दोस्तों फाइनली हुकूमत पंजाब की जानब से प्रवास कार्ड के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का बकायदा आगाज कर दिया गया है। प्रवास कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है, आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा प्रवास कार्ड के लिए अहलियत का म्यार क्या है, कौन कौन से लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा आपने प्रवास कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, आपने इस वेबसाइट के ऊपर अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, ऑनलाइन फॉर्म पर करके आपने कैसे जमा करवाना है। मुकम्मल तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आपने गूगल के ऊपर आ जाना है और यहाँ पे आपने लिखना है प्रवास कार्ड। लिखने के बाद जैसे ही आप सर्च करेंगे सबसे पहले नंबर पे आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी प्रवास.psdf.org.pk। आपने इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है, आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों अप्लाई करने से पहले हम अहलियत के म्यार को डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको ये मालूम हो जाए कौन कौन से लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अहलियत के म्यार की बात करें तो सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आपकी एज कम से कम 18 साल होनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा की कोई हद नहीं है। 18 साल से ज्यादा अगर आपकी एज है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर यहाँ पे उन्होंने शर्त ये रखी है अगर आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर के ऊपर यहाँ पे उन्होंने शर्त ये रखी है अगर आपका ताल्लुक सुबह पंजाब से है, आप सुबह पंजाब के शहरी हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जेंडर की बात करें तो मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक अहम शर्त इन्होंने ये रखी है आपके पास जॉब ऑफर लेटर होना लाजमी है। दोस्तों इसका मतलब ये है अगर आप पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं और आपको सऊदी अरेबिया से, यूके से, यूएसए से किसी भी बाहर कंट्री से जॉब ऑफर हुई है और आपके पास जॉब ऑफर लेटर मौजूद है तब आप इसके लिए दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों छठे नंबर के ऊपर यहाँ पे शर्त इन्होंने ये रखी है जो आपको जॉब ऑफर हुई है आपकी जो माहाना तनख्वाह है वो 5000 सऊदी रियाल से कम होनी चाहिए। दूसरी वो तमाम तरह शर्त ज़वाबित हैं जिनको आपने पूरा करना होगा। अगर आप इन तमाम शराइत के ऊपर पूरा उतरते हैं तो आप प्रवास कार्ड के लिए दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं आपने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के प्रवास कार्ड के लिए अप्लाई कैसे करना है। दोस्तों यहाँ पे आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पे आपको OEP का ऑप्शन दिया गया है, ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर का, और दूसरे नंबर के ऊपर दोस्तों यहाँ पे आपको एप्लीकेंट का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप इंटरेस्ट फ्री लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपल दोस्तों आपने प्रोसीड एंड एप्लीकेंट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आपने इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। इसके दोस्तों नीचे देखें तो यहाँ पे आपको साइन अप फॉर प्रवास कार्ड लिखा हुआ नजर आ रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आपने अपना नाम लिखना है जो शनाख्ती कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है उसके मुताबिक आपने यहाँ पे अपना नाम लिखना है। इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है। इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर के ऊपर यहाँ पे आप अपना फोन नंबर लिखेंगे। इसके बाद दोस्तों चौथे नंबर के ऊपर यहाँ पे आपने अपनी ईमेल लिखनी होगी और इसके बाद दोस्तों आगे आपने अपना पासवर्ड कोई भी आसान सा रख लेना है जो आपको याद रहे, ठीक है। पासवर्ड लिखने के बाद दोस्तों नीचे आपको रजिस्टर एज एप्लीकेंट का ऑप्शन दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों आपकी ईमेल एड्रेस के ऊपर एक वेरिफिकेशन कोड आपको भेजा गया है, वो आपने यहाँ पे लिखना होगा। दोस्तों मेरा वेरिफिकेशन कोड आ चुका है, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना वेरिफिकेशन कोड लिख दिया है। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको वेरीफाई ईमेल एड्रेस लिखा हुआ नजर आ रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों ऊपर आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है जो आपने इस वेबसाइट के ऊपर रजिस्टर्ड होते वक्त लिखा था। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपने अपना पासवर्ड लिखना है और इसके बाद दोस्तों नीचे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों ये वो एप्लीकेशन फॉर्म है जिसको पुर करके आपने जमा करवाना होगा। अब दोस्तों ऊपर देखें तो यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे आपको पर्सनल डिटेल दे दी गई है, आपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करनी होगी। दूसरे नंबर को दोस्तों आपने एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट की तफसीलात इनको फराहम करनी होगी। तीसरे नंबर के ऊपर दोस्तों आपने OEP एंड जॉब ऑफर की डिटेल आपने प्रोवाइड करनी होगी। इसके बाद दोस्तों आखिरी नंबर के ऊपर लोन डिक्लेरेशन की तफसीलात आपको यहाँ पे दी गई है। दोस्तों मुकम्मल एप्लीकेशन फॉर्म को आपने पुर करके जमा करवाना होगा। अभी दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करता हूँ आपने इस एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे पुर करना है। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों नंबर 1 के ऊपर पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने इनको प्रोवाइड करनी है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाएंगे, यहाँ पे अगर आप मेल है तो मिस्टर ने क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका नाम आपको लिखा हुआ नजर आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपने अपने डेट ऑफ बर्थ इनको फराहम करनी होगी। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं, यहाँ पे आपने जेंडर सिलेक्ट करना है, आप मेल है या फीमेल है। मैं मेल हूँ, मैं मेल के ऊपर क्लिक करता हूँ। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं, अब यहाँ पे दोस्तों नंबर 2 के ऊपर आपने शनाख्ती कार्ड की तफसीलात यहाँ पे इनको फराहम करनी होगी। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आपका शनाख्ती कार्ड ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो जाएगा जब आपने इस वेबसाइट के ऊपर अकाउंट क्रिएट किया था, जो आपने शनाख्ती कार्ड नंबर दिया था वो यहाँ पे आ चुका है। इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं, यहाँ पे आपने अपने शनाख्ती कार्ड की इश्यू डेट लिखनी होगी और इसके बाद दोस्तों आगे आपने अपने शनाख्ती कार्ड की एक्सपायरी डेट लिखनी होगी। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं, यहाँ पे आपने अपने शनाख्ती कार्ड की फ्रंट साइड अपलोड करनी होगी और इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर आपने अपने शनाख्ती कार्ड की बैक साइड अपलोड करनी होगी। दोस्तों मैंने अपने शनाख्ती कार्ड की फ्रंट साइड और बैक साइड यहाँ पे अपलोड कर दी है। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं, यहाँ पे दोस्तों तीसरे नंबर के ऊपर फैमिली इन्फॉर्मेशन आपने इनको प्रोवाइड करनी होगी। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आपने अपने फादर का नाम यहाँ पे लिखना है, अगर आप फीमेल है तो आपने अपने हस्बैंड का नाम यहाँ पे लिखना होगा। इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर आपने अपने फादर का मोबाइल नंबर लिखना होगा। दोस्तों अगर आपका वालिद या वालिदा नहीं है, जो आपका गार्डियन है, आप उसका नाम और उसका फोन नंबर यहाँ पे इनको प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं, यहाँ पे आपने अपनी मदर का मिडिल नेम लिखना होगा और उसके बाद दोस्तों नीचे आपसे मैरिटल स्टेटस के बारे में पूछा जा रहा है, आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे शादीशुदा हूँ तो मैं मैरिड के ऊपर क्लिक करता हूँ और उसके बाद दोस्तों आगे आपसे पूछा जा रहा है नंबर ऑफ चिल्ड्रन के बारे में बताएं
بتائیں آپ کے بچے کتنے ہیں. تو یہاں پہ دوستوں اگر آپ کے بچے ہیں تو آپ یہاں پہ سلیکٹ کریں گے, ادروائز آپ نے 0 کے اوپر کلک کرنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ چوتھے نمبر کے اوپر نیشنلٹی کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا. یہ آٹومیٹکلی یہاں پہ پاکستانی آپ کی نیشنلٹی ایڈ ہو جائے گی. اس کے بعد دوستوں نیچے 5ویں نمبر کے اوپر کانٹیکٹ انفارمیشن یہاں پہ آپ نے ایڈ کرنی ہوگی. یہاں پہ دوستوں آپ کا موبائل نمبر اور آپ کی ای میل ایڈریس آٹومیٹکلی یہاں پہ ایڈ ہو جائے گا. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں یہاں پہ 6 نمبر کے اوپر ہاؤسنگ اینڈ اکوموڈیشن کی ڈیٹیل آپ نے یہاں پہ لکھنی ہوگی. سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں کرنٹ ہاؤس اسٹیٹس کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا. آپ کو ملٹیپل آپشن یہاں پہ نظر آ جائیں گے. اس گھر کے اندر دوستوں اس وقت آپ رہ رہے ہیں وہ آپ کا ذاتی گھر ہے یا پھر آپ پیرنٹس کے ساتھ رہ رہے ہیں یا پھر دوستوں آپ رینٹ کے گھر کے اوپر رہ رہے ہیں. تو دوستوں جو بھی آپ کی کیفیت ہے آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں. یہاں پہ اکوموڈیشن کے بارے میں آپ سے پوچھا جا رہا ہے. آپ اپارٹمنٹ کے اندر اس وقت رہ رہے ہیں, ہاؤس کے اندر رہ رہے ہیں, پورشن کے اندر آپ رہ رہے ہیں یا پھر ادر آپ کی کیفیت ہے. یہاں پہ دوستوں آپ نے ایک آپشن کو سلیکٹ کرنا ہوگا. اب دوستوں نیچے آتے ہیں یہاں پہ 7ویں نمبر کے اوپر آپ نے اپنا پرماننٹ ایڈریس ان کو دینا ہوگا. سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں آپ اپنا یہاں پہ ایڈریس مینشن کریں گے. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ اسٹریٹ آپ نے مینشن کرنی ہوگی. اس کے بعد ایریا یا محلہ. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں یہاں پہ آپ نے اپنے سٹی کا نام یہاں پہ لکھنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں یہاں پہ آپ نے اپنا ضلع سلیکٹ کرنا ہوگا. آپ کا ضلع کون سا ہے. اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں یہاں پہ دوستوں آپ نے اپنے صوبے کا نام یہاں پہ لکھنا ہوگا. اگر آپ کا تعلق صوبہ پنجاب سے ہے تو پنجاب کا نام آپ یہاں پہ لکھیں گے. صوبہ سندھ, صوبہ بلوچستان, کے پی کی اسلام آباد, جہاں سے بھی آپ کا تعلق ہے آپ نے یہاں پہ اپنے صوبے کا نام لکھنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کرنٹ ریزیڈنٹ ایڈریس از سیم ایز پرماننٹ ریزیڈنٹ ایڈریس. اگر آپ کا موجودہ ایڈریس اور پرماننٹ ایڈریس ایک ہی ہے تو آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے اور آپ کو نیچے آٹومیٹکلی آپ کا ایڈریس مینشن ہو جائے گا. اگر آپ کا پرماننٹ ایڈریس اور ہے اور آپ کا جو پریزنٹ ایڈریس ہے وہ اور ہے تو پھر آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا. پھر دوستوں آپ نے اس کے اوپر کلک نہیں کرنا. اس کے بعد دوستوں نیچے آپ نے اپنا جو پریزنٹ ایڈریس ہے وہ یہاں پہ الگ سے مینشن کرنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں یہاں پہ آپ کو سیو اینڈ نیکسٹ کا آپشن دیا گیا ہے. آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی. اب یہاں پہ دوستوں آپ نے اپنی ایجوکیشن ان کو بتانی ہوگی اور امپلائمنٹ کی تفصیلات یہاں پہ آپ نے ان کو فراہم کرنی ہوگی. سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں آپ نے ایجوکیشن کو بتانی ہے. آپ کے پاس ایجوکیشن کتنی ہے, میٹرک تک آپ کے پاس ایجوکیشن ہے یا میٹرک سے زیادہ ہے, پھر آپ کے پاس گریجویشن کی ڈگری موجود ہے. جو بھی آپ کی ایجوکیشن ہے آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کرنی ہوگی. اس کے بعد دوستوں آگے آپ نے سرٹیفکیٹ اپلوڈ کرنا ہوگا. میٹرک کی سند یہاں پہ آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں, ایف اے کی سند یا گریجویشن کی جو بھی آپ کے پاس ہے. سمپل آپ نے چوز فائل کے اوپر کلک کرنا ہے اور آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کر دینی ہے. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے اگر آپ کے پاس کوئی ٹیکنیکل ٹریننگ سرٹیفکیٹ موجود ہے, کوئی آپ نے اسکل سیکھی ہوئی ہے تو یہاں پہ آپ یس کے اوپر کلک کریں گے اور اس کے بعد دوستوں آپ یہاں پہ ان کو تفصیلات فراہم کریں گے. سیکٹر بتائیں گے کون سے سیکٹر کے اندر آپ نے اسکل سرٹیفکیٹ حاصل کیا ہوا ہے اور اس کے بعد ٹریڈ آپ یہاں پہ سلیکٹ کریں گے اور اس کے بعد دوستوں آپ نے یہاں پہ سرٹیفکیٹ اپلوڈ کرنا ہوگا. دوستوں اگر آپ کے پاس کوئی اسکل سرٹیفکیٹ موجود نہیں ہے تو پھر آپ نے سمپل نو کے اوپر کلک کر دینا ہے. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے تو یہاں پہ کرنٹ امپلائمنٹ اسٹیٹس کے بارے میں آپ سے پوچھا جا رہا ہے. اس وقت آپ کے پاس جاب موجود ہے تو آپ امپلائڈ کے اوپر کلک کر سکتے ہیں. اگر جاب موجود نہیں ہے تو آپ ان امپلائڈ کے اوپر کلک کریں گے. اگر آپ سیلف امپلائڈ ہیں, اپنا ذاتی کاروبار کر رہے ہیں تو پھر آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہوگا. دوستوں اگر آپ امپلائڈ یا سیلف امپلائڈ کے اوپر کلک کریں گے پھر آپ سے تفصیلات مانگی جائے گی, آرگنائزیشن کا نام, اس کے بعد نیچر آف بزنس, اس کے بعد ملٹیپل تفصیلات آپ سے پوچھی جائے گی. دوستوں اگر آپ ان امپلائڈ ہیں سمپل آپ نے ان امپلائڈ کے اوپر کلک کر دینا ہے. اس کے بعد دوستوں نیچے آپ کو سیو اینڈ نیکسٹ کا آپشن دیا گیا ہے, آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی. اب یہاں پہ دوستوں آپ نے او ای پی اینڈ جاب آفر کی ڈیٹیل ان کو فراہم کرنی ہوگی. سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں یہاں پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے آپ اس اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر کا نام یہاں پہ ان کو بتائیں گے جس نے آپ کو جاب تلاش کر کے دینے میں آپ کی مدد فراہم کی ہے. سمپل دوستوں آپ نے یس کے اوپر کلک کرنا ہے. یہاں پہ دوستوں آپ نے اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر کا لائسنس نمبر لکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کا مکمل ایڈریس لکھنا ہے. اس کے بعد دوستوں آپ نے اس پرسن کا کانٹیکٹ نمبر یہاں پہ لکھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے موبائل نمبر اور اس کے بعد ای میل ایڈریس اس کی یہاں پہ مینشن کرنی ہوگی. اس کے بعد دوستوں اگر آپ کو اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر کی ضرورت ہے تو یہاں پہ ان کے پاس ملٹیپل آپشن موجود ہیں. یہاں پہ آپ کسی کو سلیکٹ کر سکتے ہیں اور آٹومیٹکلی اس کی تفصیلات یہاں پہ درج ہو جائے گی. اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں پہ جاب آفر انفارمیشن آپ نے ان کو فراہم کرنی ہوگی. دوستوں اگر آپ کے پاس جاب آفر لیٹر آ چکا ہے تو سب سے پہلے نمبر پہ آپ نے کنٹری کا نام یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے جس کنٹری کے اندر آپ جاب کے لیے جا رہے ہیں. اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ آپ نے آرگنائزیشن کا نام یہاں پہ ان کو بتانا ہوگا. جس کمپنی سے آپ کو جاب کی آفر ہوئی ہے اس کمپنی کا نام آپ یہاں پہ لکھیں گے. اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ سیکٹر آپ بتائیں گے کون سا سیکٹر کے اندر آپ کو جاب آفر ہوئی ہے. اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں یہاں پہ ٹریڈ آپ ان کو بتائیں گے. یہاں پہ ملٹیپل آپشن آپ کے پاس موجود ہے, ایک آپشن کو یہاں پہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں یہاں پہ آپ نے پوزیشن آفرڈ کا نام لکھنا ہے جو اس وقت آپ کی ڈیزگنیشن ہے اس کا نام آپ یہاں پہ لکھیں گے. اس کے بعد دوستوں سیلری آپ ان کو بتائیں گے آپ کی ماہانہ سیلری کتنی ہوگی. اس کے بعد دوستوں ایکسپیکٹڈ ڈیٹ آف جوائننگ آپ یہاں پہ ان کو بتائیں گے کون سی ڈیٹ سے آپ پریکٹیکلی کام شروع کر دیں گے. اس کے بعد دوستوں آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ آپ نے کانٹریکٹ ڈیوریشن ان کو بتانی ہوگی کتنے سال کے لیے آپ کو یہ جاب آفر ہوئی ہے. 1 سال سے لے کر 10 سال کا آپ کو آپشن دیا گیا ہے, آپ یہاں پہ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں یہاں پہ آپ سے پلیسمنٹ ڈیمانڈ نمبر پوچھا جا رہا ہے, یہ آپشنل ہے آپ اس کو چھوڑ سکتے ہیں. پاسپورٹ نمبر سمپل آپ نے یہاں پہ لکھنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ جاب آفر ڈاکومنٹس آپ نے یہاں پہ ان کو فراہم کرنے ہوگے. سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں آپ نے جاب آفر لیٹر یہاں پہ اپلوڈ کرنا ہے. سمپل دوستوں آپ نے چوز فائل کے اوپر کلک کرنا ہے اور یہاں پہ دوستوں آپ نے اس کو اپلوڈ کر دینا ہے. اس کے بعد دوستوں پاسپورٹ کاپی آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہوگی. اس کے بعد میڈیکل سرٹیفکیٹ جو آپ کا ہے وہ آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کرنا ہے اور اس کے بعد دوستوں پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ یہاں پہ آپ نے اپلوڈ کرنا ہوگا. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ آپ کے پاس
स्किल सर्टिफिकेट अगर है तो वो आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों लोन एप्लीकेशन एंड डिक्लेरेशन की डिटेल यहाँ पे आपने इनको फराहम करनी होगी। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों यहाँ पे एक चीज आप अच्छे तरीके के साथ नोट कर लें, को बोरो इन्फॉर्मेशन आपने इनको फराहम करनी होगी। आप उस बंदे का नाम यहाँ पे मेंशन करेंगे, उसका शनाख्ती कार्ड नंबर, ऑर्गेनाइजेशन और इसके अलावा डेजिग्नेशन यहाँ पे लिखनी होगी। इसके बाद दोस्तों रेजिडेंशियल एड्रेस आपने उस बंदे का यहाँ पे मेंशन करना है जो आपके साथ मिलकर अप्लाई कर रहा है। इसके बाद दोस्तों सिंपल नीचे आपने रेजिडेंस टेलीफोन नंबर आपने उसका लिखना है। इसके बाद दोस्तों आपने ऑफिस नंबर यहाँ पे लिखना होगा और इसके बाद दोस्तों नीचे आपसे पूछा जा रहा है आपकी इस अपॉर्चुनिटी के बारे में कहां से पता चला है, गवर्नमेंट पोर्टल से पता चला है, सोशल मीडिया से पता चला है या फिर आपके इंस्टीट्यूट से आपको पता चला है। यहाँ पे दोस्तों आपने एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपने एग्री के ऊपर क्लिक करना है और सिंपल नीचे दोस्तों आपको सबमिट एंड एप्लीकेशन का ऑप्शन दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपकी दरख्वास्त जमा हो जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको शुरू से लेकर आखिर तक गाइड कर दिया है। अगर आप प्रवास कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो जो तफसीलात मेरे पास मौजूद थी वो मैंने आपको डिटेल के साथ बता दी है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरह की मजीद अच्छी मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।